बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व साबिका या नबी अल्लाह। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन कराम, आज हम आपके साथ एक ऐसा वाक़या शेयर करने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। मोहतरम नाजरीन, इमामुल औलिया सुल्तानुल औलिया गौसुल आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वजूद हर एक के लिए रहमत रहा। आपको मानने वाले जिन और इंसान दोनों रहे हैं। आपके बयान को सभी लोग सुना करते थे और जिसको फैज़ और बरक़ात पानी होती थी वो पहुंच जाता था। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मर्तबा इतना ऊंचा था कि आपके हुक्म के फर्माबरदार सिर्फ इंसान नहीं बल्कि जिन्नात भी रहे थे। ये किस्सा है एक बहुत बड़े सांप का। आप जब भी बयान फरमाते वो आपको दूर से सुना करता था। वो एक शरपसंद शैतानी फितरत वाला सांप था। वो आपको तकलीफ पहुंचाना चाहता था, लेकिन आपके पुरअसर बयानात को सुनकर वो कुछ नहीं कह पाता था। उसकी हिम्मत नहीं होती थी कि वो हमला करे। वो जब भी आता, देखता कि लाखों की तादाद में मजमा लोग मौजूद हैं। वो वहाँ ऐसे बैठे होते हैं जैसे भिखारी हों। जो भी आपके पैगाम को सुन रहा होता वो रो रहा होता। उसका पक्का इरादा था कि अल्लाह के वली को नेकी के काम से रोकूं और वो जिक्र इलाही न कर सकें। उसने बहुत से इबादत करने वालों को उनकी इबादत से हटा दिया था और यही सोचकर वो आपके दरबार में आकर छुप कर बैठ जाता कि गौस को भी उसकी इबादत से हटाया जा सके। गर्ज उसने हर तरह से आपको बहकाने की कोशिश की, लेकिन आपके खूबसूरत अल्फाज में इतनी ताकत थी, इतनी तासीर थी कि वहाँ कुछ भी नहीं कर पा रहा था। फिर एक दिन उसने बड़े शैतान की मदद ली और कहा, मैं अल्लाह के वली को उसकी जगह से हटाना चाहता हूँ। लोग उनके दीवाने हैं, उनके ताबेदार हैं, फर्मा बरदार हैं और उनके बयानात को सुनने के लिए पागल हो जाते हैं। उनकी बहुत ताज़ीम और अदब करते हैं और ये बात मुझे बर्दाश्त नहीं। ऐ शैतान, मुझे ताकत दो ताकि मैं उनके काम में रुकावट बन सकूं, ताकि वो किसी को भी अच्छी तरह ना सिखाएं, कलमा ना पढ़ाएं। एक दिन की बात है कि सरकार गौस आज़म रहमतुल्लाह अलैह अपने मदरसे में जलवा अफरोज़ थे। बड़े बड़े आलिम दीन वहाँ बैठे हुए थे, बहुत ताज़ीम और अदब के साथ बयान सुन रहे थे। इस बड़े इज्तिमा में आप इस तरह बयान कर रहे थे कि लोग महव थे कि किसी को भी अपना होश नहीं था कि अचानक छत से एक नापाक सांप आकर गिरा। वहाँ पर मौजूद तमाम लोगों में भगदड़ मच गई। ज़ाहिर सी बात है, वो इतना बड़ा सांप था, बल्कि एक अजदहा था जिसने आप पर हमला किया था। हर तरफ खौफ व हिरास फैल गया। लोग डरते हुए वहाँ से भागने लगे। जो आपके जानने वाले थे वो भी आपको छोड़कर जाने लगे। आपको उनकी फिक्र होने लगी, मगर सरकार बगदाद अपनी जगह से नहीं हिले। अब वो सांप देख रहा था कि आप तो अपनी जगह से हिल नहीं रहे वो, और ना ही डर रहे हैं, ना चेहरे पर कोई खौफ है, बल्कि बहुत ही मुतमईन अंदाज में बैठे हुए हैं और ना ही बयान को रोका है। सांप हिम्मत करके आपके पैरों में घुस गया और आपके जिस्म मुबारक से लिपट गया, गिरबान से बाहर निकला और गर्दन में लिपट गया। मगर कुर्बान जाऊं पीर मुर्शिद शहनशाह बगदाद, आप ज़रा बराबर भी न घबराए और न ही बयान को बंद किया। उस सांप की तो आपको फिक्र ही नहीं थी। आपने अल्लाह का बयान ना रोका। अब वो सांप था कि ज़मीन पर गिर गया और दुम पर खड़ा हो गया और आपके सामने काफ़ी देर तक बातें करता रहा। वो ऐसे खड़ा था जैसे कोई दुश्मन अपने किए गए वार पर नाकाम हो जाने पर आजिज हो, नाकाम हो गया हो। अपनी बात कहकर न जाने वो कहाँ गायब हो गया। लोग जो ये नाकाबिल यकीन मंजर देख रहे थे और समझ रहे थे कि वो आपको बड़ा नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। हैरान व परेशान जो लोग जाने वाले थे वो भी ज़रा तकलीफ पहुंचे। ये इनको बर्दाश्त नहीं था। वो भी पास आए, अर्ज करने लगे, हजूर ये तो यकीन न करने वाली बात है। इतना ख़तरनाक सा सांप जिसकी जिसामत इतनी बड़ी है, वो तो मिनटों में किसी को भी हड़प कर जाए, पर वो तो आपके सामने कुछ कर ही नहीं पाया। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह के सामने बैठकर क्या बोला, आपसे क्या बातें कर रहा था। आपने इरशाद फरमाया, वो सांप जो आप सब ने देखा हमारा दुश्मन था। वो हमें बहकाने आया था और तकलीफ पहुंचाने आया था। वो चाहता था कि ये बयान रुक जाए, यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल का कोई जिक्र ना हो। कई दिनों से वो यहाँ घात लगाकर छुप कर बैठा हुआ था, लेकिन आज जब उसने हिम्मत की तो हमारे जिस्म पर लिपट गया। तो उसको लगा कि उसके अंदर की ताकत ख़त्म हो चुकी है। वो इसलिए क्योंकि अल्लाह ताला की हिफाजत बड़ी है। शैतान तो हमारा खुला दुश्मन है। फिर वो थक हार कर हमारे सामने आकर कह रहा था कि ए पीरों के पीर दस्तगीर, मैंने बहुत सारे लोगों को गुमराह किया है,
جو دن رات اللہ کا شکر کرنے والے لوگ تھے، جن کی نمازیں کبھی بھی نہیں چھوڑتی تھیں، جو کہ دل ہی میں اللہ کا تسبیح بیان کرتے تھے۔ میں نے سب کو آزمایا، لیکن آپ جیسا کسی کو نہیں پایا۔ میں نے اس سے کہا کہ زندگی اور موت دینے والی ذات خدا تعالیٰ کی ہے، تو محض ایک کینہ ہے، موت تو تجھے بھی آنی ہے، تو میرا کیا بگاڑے گا؟ سب سے بڑی حفاظت تو اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ یہ سننے کے بعد وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے مجمع کے آگے پھر خطاب کرنا شروع کر دیا اور لوگوں کے ڈر کو ختم کر دیا۔ وہ سانپ بھی اپنی ضد کا پکا تھا، شیطان اس کا دوست تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتا رہا کہ یہاں تو میرا کچھ نہیں بن سکا۔ اتنے لوگوں کے درمیان یہ بزرگ اپنی بڑائی بیان کر رہے تھے، یہ ضرور اس بات پر فخر کر رہے تھے کہ مجھ جیسا بڑا سانپ ناکام ہوا، اب ڈر کر واپس نہیں آؤں گا، لیکن میں ان کو ان کے اسلام سے منکر کر کے رہوں گا۔ نعوذ باللہ، یہ گندی اور ناپاک خواہش تھی اس سانپ کی۔ وہ دراصل جانتا ہی نہیں تھا کہ سامنے کوئی عام شخصیت نہیں بلکہ ایک بڑی قابل شخصیت بیٹھی ہے۔ وہ طاق میں تھا کہ بس یہ کسی دن اکیلے میں ملیں تو سب سے پہلے ان کو نقصان پہنچاؤں گا، ان کی نماز تڑواؤں گا۔ ایک دن اس کو موقع مل ہی گیا جب آپ ایک مسجد میں نماز میں مشغول تھے۔ نماز کیا تھی؟ اللہ کی محبت میں بس سجدے ہی کیے جا رہے تھے۔ وہی خبیث سانپ سامنے آ گیا، رینگتا ہوا آپ کی جائے نماز کے پاس آیا۔ اس نے آپ کے سجدے کی جگہ سر رکھ کر منہ کھول دیا۔ اس کو بڑا ہی گھمنڈ تھا اس بات پہ کہ آپ کو بچنے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی۔ اگر کوئی معمولی انسان ہوتا وہ ڈر کے مارے نماز ہی توڑ دیتا، لیکن آپ تو اللہ کے سوا کسی سے ڈرنے والے نہیں تھے۔ آپ قیام میں صورتیں پڑھتے ہی جا رہے تھے، چہرے مبارک پر کوئی ڈر نہیں تھا۔ جب آپ سجدے میں جانے لگے تو بہت ہی سکون سے اسے ہٹایا، جیسے وہ کوئی موذی تکلیف دینے والا جانور نہیں بلکہ کوئی چھوٹا سا کیڑا مکوڑا ہو۔ اس پر وہ سانپ پیچھے نہ ہٹا بلکہ آپ کی گردن سے لپٹ گیا۔ پھر بھی آپ نے نماز نہیں توڑی بلکہ برابر نماز پڑھتے رہے۔ اب اس جہنمی سانپ نے اپنی گرفت ڈھیلی کی اور گردن سے اپنے بال کھول کر کرتے کے اندر چلا گیا اور آپ کی ایک آستین سے گھس کر دوسری آستین سے نکل گیا۔ اب ہر طرح سے نماز توڑوانے کی کوشش کر رہا تھا کہ کبھی تو آپ ہٹیں گے اور نماز ٹوٹ جائے گی، لیکن آپ نے نماز پوری پڑھی اور نماز کو مکمل کر لینے کے بعد آپ نے سلام پھیرا۔ اس نے خود کو ڈھیلا چھوڑا اور بغیر کچھ بولے غائب ہو گیا۔ وہ کہاں سے آیا تھا، کیوں آیا تھا، یہ سب اس وقت نہیں بتایا۔ اگلے روز پھر اسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آپ داخل ہوئے۔ باوضو تو آپ ہر وقت رہا کرتے تھے۔ مسجد میں آ کر جیسے نگاہ اٹھی تو آپ نے بڑی بڑی آنکھوں والا ایک آدمی دیکھا جس کا منہ سیاہ تھا۔ وہ بہت ہی لاچار اور کمزور دکھائی دے رہا تھا اور وہ آپ کو التجائی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ آپ کو تو جنات بھی ماننے والے ہیں۔ آپ نے اس کو دیکھ کر اندازہ لگا لیا کہ یہ کوئی انسان نہیں بلکہ کوئی جن ہے۔ وہ بڑی مشکل سے چلتا ہوا آپ کے پاس آیا اور ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگا اور بلک بلک کر رونے لگا، اور پھر جب رونا بند کیا تو وہ جن نما انسان آپ سے کہنے لگا، میں آپ کو تنگ کرتا رہا، کئی مہینوں سے چھپ چھپ کر بیٹھا رہا کہ آپ کو آپ کے اس کام میں دخل اندازی کروں، ہٹا دوں اور لوگوں کی نظر میں آپ کے رتبے کو کم کروا دوں، آپ کے چاہنے والوں کی تعداد کم ہو جائے۔ میں وہی سانپ ہوں جس نے سانپ کے روپ میں بہت سے اللہ تعالیٰ کو ماننے والے لوگوں کو آزمایا ہے، پر آپ جیسا کسی کو ثابت قدم نہیں پایا۔ آپ کے بیان کو بھی میں روک نہیں سکا اور نہ ہی آپ کی نماز سے آپ کو ہٹا سکا ہوں۔ شیطان کی مدد سے خاص عمل سیکھ کر میں نے آپ کو بہکانا چاہا مگر آپ کی محبت کو ختم نہ کر سکا۔ آپ نے فرمایا، اس بات پر کوئی فخر یا غرور نہیں ہے اور نہ ہی یہ کوئی دکھاوا ہے۔ میرے اندر یہ خواہش نہیں تھی کہ لوگوں کے درمیانہ خود کو منواؤں، میں تو اللہ کی محبت میں یہ کر رہا ہوں۔ یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ لوگ مجھے چاہتے ہیں، تم جیسے جنات بھی مجھے چاہتے ہو۔ کیا تم جانتے ہو شروع میں مجھ پر سختیاں رکھی گئی تھی، جب سختیاں انتہا کو پہنچ گئیں تو میں عاجز آ کر زمین پر لیٹ گیا تو میری زبان پر قرآن کی یہ مبارک آیتیں آ گئی تھیں، بے شک دشواری کے ساتھ آسانی ہے۔ پھر اس انسان نما جن نے آپ سے سوال کیا کہ حضرت آپ اپنے دست مبارک پر مجھے توبہ کروائیں گے، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد وہ جن آپ کے دست حق پر مسلمان ہو گیا اور توبہ کر لی۔ سبحان اللہ۔ پیارے ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اللہ رب الکریم سے التجا ہے اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین والسلام۔